बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलमाए कराम का हमारे माशरे में बड़ा अहम मकाम है। लोग उलमाए कराम से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, अक़ीदत रखते हैं, एहतराम करते हैं, अदब करते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब एक मुस्तनद आलिम दीन हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात से लाखों लोग इस्तिफ़ादा करते हैं। उलमाए कराम से कभी कभार गलतियाँ सरज़द हो जाती हैं जो कि इंसानी फ़ितरत का हिस्सा है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब का हालिया दिनों में क़ुरान के हवाले से एक बयान हुआ जिसमें क़ुरान के रस्मुल ख़त से नावाक़फ़ियत की बिना पर मुफ्ती साहब से एक इल्मी गलती सरज़द हुई, जिस पर उलमाए किराम और अवामुन नास ने शदीद रद्द अमल का इजहार किया। मुफ्ती तारिक मसूद साहब से उलमाए किराम ने रब्ता किया और इस पहलू पर मुफ्ती साहब की तवज्जो दिलाई कि आपसे ये गलती हुई है जिसमें गुस्ताखी वाला पहलू मौजूद है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने फ़ौरन रुजू किया। उनके रुजू करने के बाद अब तक मुफ्ती साहब को गुस्ताख़ रसूल, गुस्ताख़ क़ुरान, गुस्ताख़ सहाबा, गुस्ताख़ क़ुरान कहा जाता है। गलती और गुस्ताखी में फ़र्क क्या है? गुस्ताखी ऐसे अमल को कहते हैं जो जानबूझकर अल्लाह, उसके रसूल, सहाबा किराम, अहले बैत उज़्ज़ाम, क़ुरान मजीद की तौहीन की नीयत से की जाए। गलती कम इल्मी की वजह से होती है, गलती ना समझ की वजह से हो जाती है। कई मौजू ऐसे होते हैं जिस मौजू पर इंसान का मुताला ज़्यादा नहीं होता, इंसान से गलती हो जाती है। गलती जानबूझ कर नहीं की जाती, वो इंसान से हो जाती है और ये इंसान का फितरत, इंसान की फितरत का हिस्सा है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब को जब उलमाए किराम ने जब निशानदेही की कि आपसे गलती हुई है, तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने फ़ौरन रुजू किया, वजाहती बयान रिकॉर्ड करवाया, उम्मत मुस्लिमा से माफ़ी मांगी क्योंकि उनके बयान से उम्मत मुस्लिमा को तकलीफ़ हुई थी। उम्मत मुस्लिमा से माफ़ी मांगी, अल्लाह से तौबा की और अपने अल्फाज से रुजू किया। इससे पता चलता है कि मुफ्ती साहब से गलती हुई है, गुस्ताखी नहीं की। अगर गुस्ताखी की होती, गुस्ताखी जानबूझ कर की जाती है, तो मुफ्ती साहब फिर डट जाते कि मेरा कहने का मकसद ये था, मैंने ये कहा था, मैं ये और फ़लाँ। मुफ्ती साहब ने कोई बात नहीं की, रुजू किया और कहा कि मुझसे गलती हुई, मैं माज़रत चाहता हूँ। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, अल्लाह ताला तौबा करने वालों को पसंद करते हैं, तौबा करने वालों से मोहब्बत करते हैं। व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन, और खूब पाकीज़गी हासिल करने वालों से भी अल्लाह पाक मोहब्बत करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कुल्लु बनी आदम खत्ताउन, हर बनी आदम खताकार है, खैरुल खत्ताईन तव्वाबून, लेकिन बेहतरीन खताकार वो है जो तौबा करे। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने तौबा कर ली। अल्लाह पाक तौबा को पसंद करते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हर बनी आदम खताकार है। अंबिया मासूम हैं, अंबिया के अलावा कोई भी मासूम नहीं, हर शख्स से गलती हो सकती है। ग़ज़वा उहद के मौके पर सहाबा किराम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दर्रे पर खड़ा किया कि इस दर्रे को ना छोड़ना। कुफर जब भाग गया, उन्हें बज़ाहिर शिकस्त हो गई। अब उन सहाबा किराम ने आपस में मशवरा किया कि अब तो हमारा यहाँ खड़ा होने का कोई मकसद नहीं है। हम जिस लिए खड़े थे कि यहाँ से दुश्मन हमला ना कर ले, दुश्मन भाग गया, उसे शिकस्त हो गई। वो उन्होंने उस दर्रे को खाली छोड़ा और माल गनीमत को जमा करना शुरू किया। दुश्मन ने देखा कि दर्रा खाली है, उसी दर्रे से हमला किया, 70 सहाबा किराम शहीद हुए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدید زخمی ہوئے، آپ کے دندان شہید ہوئے، حضرت حمزہ کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین نے اللہ سے توبہ کی۔ قرآن کہتا ہے فاعف عنہم واستغفر لہم، اے نبی جی نے معاف فرمائے، واستغفر لہم ان کے لیے استغفار فرمائے، وشاورہم فی الامر، جس طرح پہلے آپ ان سے محبت کرتے تھے، پہلے آپ ان سے پیار کرتے تھے، ان سے مشورہ لیا کرتے تھے، اب بھی ان سے مشورہ لیتے رہنا۔ صحابہ اکرام کو اللہ نے معاف کر دیا۔ تو اللہ پاک توبہ کو پسند کرتے ہیں۔ مفتی طارق مسعود صاحب نے اللہ سے توبہ کی، اللہ پاک انہیں بھی معاف فرمائیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنے گناہ کو مان لیا، اپنے جرم کو مان لیا، اپنی غلطی کو مان لیا اور اس غلطی سے رجوع کر لیا اور اللہ سے معافی مانگ لی۔ اہل بدعت حضرات ابھی تک مفتی طارق مسعود صاحب کو گستاخ رسول، گستاخ صحابہ، گستاخ قرآن، یار گستاخ آپ کا اپنا کوئی گستاخی کرے تو اس کے خلاف آپ کی زبان نہیں چلتی؟ کیا حنیف قریشی نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخیاں نہیں کی؟ کیا حنیف قریشی سے آپ نے بائیکاٹ کر لیا؟ کیا وہ آپ کے سٹیج کی زینت نہیں بنتا؟ آج تک چند مخصوص اہل بدعت حضرات میں سے چند مخصوص علماء کرام نے حنیف قریشی کا بائیکاٹ کیا، ورنہ اکثر ان کے جلسوں میں حنیف قریشی آتا ہے، اسے لوگ سنتے ہیں، اپنے سٹیجوں پر بلایا جاتا ہے۔ اس نے گستاخی کی، اس کا بائیکاٹ کیوں نہیں کیا؟ آج سے کچھ عرصہ قبل یاسین قادری ملعون نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کی، اس وقت اتنا شور شرابہ کیوں نہیں کیا گیا؟ یہ عجیب بات نہیں ہے؟ آپ کے مسلک کے لوگوں نے گستاخیاں کی اور وہ ان گستاخیوں پر برقرار رہے، رجوع بھی نہیں کیا، توبہ بھی نہیں کی، اللہ سے معافی بھی نہیں مانگی، امت مسلمہ سے معافی نہیں مانگی۔ ان کی گناہ، ان کی گستاخیاں آپ کو نظر نہیں آتی، ان پر آپ نے پردہ ڈالا ہوا ہے۔ وہی حنیف قریشی آپ کے سٹیجوں کی زینت بڑھ رہا ہے، جس نے کئی بار حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخیاں کی ہیں۔ لیکن مفتی طارق مسعود صاحب سے غلطی ہوئی، انہوں نے اس غلطی کا اقرار بھی کر لیا، غلطی کو مان بھی لیا، توبہ بھی کر لی، رجوع بھی کر لیا، پھر بھی یہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لیے اگر آپ کے ہاں اگر آپ کے ہاں کسی سے غلطی ہو اور وہ غلطی ناقابل معافی ہے تو پھر حنیف قریشی کو معاف کیوں کیا گیا؟ پھر اس ملعون یاسین قادری کو معاف کیوں کیا گیا؟ اس کے خلاف آپ کی زبانیں کیوں نہیں چلتی؟ اسے سزا کیوں نہیں دلوائی گئی؟ لیکن مفتی طارق مسعود صاحب اپنوں پر پردہ ڈال دو اور دوسروں کو گستاخ کہو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک امت مسلمہ کی ان بدعتی حضرات سے حفاظت فرمائے، مفتی طارق مسعود صاحب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھ کر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔